अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम है तारिक बज़मी। थाना फिरोजवाला के इलाके में एक एफआईआर का इंदराज हुआ और वो एफआईआर ये चीख चीख कर बता रही थी कि हमारे मुआशरे में क्राइम किस हद तक बढ़ चुका है। हम अपने रिश्तेदारियां बनाने में या बच्चियों के रिश्ते करने में किस हद तक गैर मोहतात हो चुके हैं। हमारा ये गैर मोहतात रवैया हमारी बहन बेटी के लिए किस हद तक खतरनाक हो चुका है। हुआ कुछ यूं कि एक लड़के यानी अब्दुल रहमान जिसका नाम था, उसके साथ शादी तय कर दी गई। लड़की ने अपनी पसंद की और उसके बाद उस लड़के को अपने घर वालों से मिलवाया। घर वालों ने 1 महीने के अंदर अंदर शादी वगैरह फिक्स की और इसी दौरान उन्होंने उस बच्चे के बारे में, उस लड़के के बारे में किसी जगह से पता नहीं किया। आंखें बंद करके जिस जगह लड़की ने कहा वहां पर शादी कर दी। लड़का अब्दुल रहमान जो कि मोबाइल की शॉप पर काम करता था, उसने मोबाइल की शॉप पर काम करना और शाम को घर आ जाना। तकरीबन शादी हो गई और उसके बाद 1 महीने बाद उनके लड़ाई झगड़े शुरू हो गए। लड़ाई झगड़े इस बात पर शुरू हुए कि अब्दुल रहमान जिस दुकान पर काम करता था, उस दुकानदार ने अब्दुल रहमान को फारिग कर दिया, उसे नौकरी से निकाल दिया। अब्दुल रहमान बेरोजगार हो चुका था, उसके पास एक मोटरसाइकिल क्या फूटी कौड़ी भी ना बची थी और लड़की जो उसकी जौजा थी वो उससे तकाजा करती थी, कभी शॉपिंग का, कभी बाहर जाने का, कभी खाना खाने का और कभी अपनी फरमाइशें उसके आगे खोल के रख देती थी। लेकिन अब्दुल रहमान उसकी किसी भी फरमाइश को पूरा करने से कासिर था क्योंकि अब्दुल रहमान की जॉब जा चुकी थी। लड़का अब्दुल रहमान किस किस्म के कैरेक्टर का मालिक था वालिदैन ने पता नहीं किया था। वालिदैन ने अपनी बच्ची के कहने पे उसका रिश्ता कर दिया था। 1 महीने के बाद जब लड़ाई हद से ज्यादा बढ़ गई तो उसके बाद लड़की अपने घर आ गई। घर वालों ने लड़की को वेलकम किया, अपने घर रखा और उसके बाद लड़के से कता ताल्लुक रही। इसी दौरान वो हामला थी, उसको एक बेटा हुआ 8 माह बाद। जब बेटा हुआ तो उसके बाद बेटे की हालत इंतहाई नाजुक थी। लड़के अब्दुल रहमान यानी उसके शौहर ने अपने बच्चे की पैदाइश का खर्चा भी नहीं उठाया। वो कासिर था कि वो किसी भी जगह पर अपने बच्चे को इलाज मुआवजे के लिए ले जाए। बच्चा 2 दिन नर्सरी में रहा और तड़प तड़प कर जान दे दी। वालिद अब्दुल रहमान उसकी वहां पर डेथ पर भी नहीं पहुंचा। जब वालिद वहां पर नहीं पहुंचा तो उन्हें बड़ा अफसोस हुआ और उसके जो खानदान वाले थे, उसके लड़की के जो घर वाले थे, उन्हें बड़ा गुस्सा आया इस बात पर। तजब्जुब का शिकार हुए कि आखिर वो अपने बच्चे की मौत पर क्यों ना पहुंचा। लेकिन उसके बाद फिर दोबारा सुलह की तरफ बात बढ़ाई गई, लेकिन लड़का अब्दुल रहमान अपने घर ले जाने के बजाय ससुराल में रहने लगा, यानी घर दामाद बन गया और लड़की को जदोकोप करने लगा। ऊपर वाले पोर्शन में लड़का अब्दुल रहमान अपनी अहलिया के साथ रहता था और नीचे सास, उसके ससुर और दीगर लोग रहते थे। लेकिन आए रोज उनकी तल्ख कलामी बढ़ती चली गई। तकाजा किया करता था अब्दुल रहमान कि उसे पैसे दिए जाएं। ये वही अब्दुल रहमान था कि जिसको देख भाले बगैर वालिदैन ने अपनाया था, अपनी बच्ची की शादी कर दी थी और उसके बाद अपनी बच्ची को रुखसत कर दिया था। किसी से उसके बारे में, उसके करैक्टर के बारे में नहीं पूछा था। अगर आप थोड़ा पीछे चले जाएं तो तकरीबन 10, 15, 20 साल पहले बाकायदा तौर पर जब कोई रिश्ता आता था तो लड़के का पता किया जाता था, उसका कैरेक्टर, उसका किरदार, उसका अंदाजा नहीं लगाया जाता था, बल्कि मुख्तलिफ लोगों से पूछा जाता था। अपने रिश्तेदारों में शादी रचाई जाती थी या फिर लड़की अगर किसी जगह कहती वो अपनी पसंद की शादी करती तो लड़के का जरूर तायुन किया जाता था कि उसका किरदार कैसा है। लेकिन मैं हैरान हूं इस फैमिली पर कि फिरोजवाला की इस फैमिली ने किसी जगह से पता नहीं किया था और उसकी शादी कर दी थी। बड़े लोग कहते हैं कि किसी भी जगह पर शादी करने से पहले छान पटक करनी चाहिए, यानी देखना चाहिए कि लड़के का किरदार क्या है, लड़का किस कैरेक्टर का मालिक है। लेकिन यहां पर लड़के का किरदार जो है वो इंतहाई मशकूक होता रहा। दिन गुजरते गए और लड़का जो है अब्दुल रहमान तकाजा करता रहा कि उसको पैसे दिए जाएं, यानी लड़के की वालिदा उस लड़की को और लड़के को रखने के लिए तैयार न थी, यानी अपनी बेटे और बहू के खिलाफ थी और वो अपने घर जगह नहीं दे रही थी। उसके बाद वो ससुराल शिफ्ट हुआ और उसके बाद वहां से भी पैसों का तकाजा करने लगा। जब उसका तकाजा पूरा ना होता तो वो लड़की पर तशद्दुद करता, बेजा तशद्दुद करता। घर वाले उसको समझाते बुझाते लेकिन वो बाज ना आता। फिर उसके बाद वो बदमाशी पर उतर आया। सास ने उसे बहुत ज्यादा समझाया, आबिदा सास का नाम था और वो असलम की अहलिया थी, लेकिन उसके समझाने के बावजूद वो बाज ना आया। लड़के को एक दिन गुस्सा आया, तैश आया, उसने लड़की पर बेतहाशा तशद्दुद किया। उसके बाद लड़की को घर वालों ने अपने पास ही रख लिया और अपने घर से भी अब्दुल रहमान को बेदखल कर दिया, यानी लड़के को, अपने दामाद को घर से ही निकाल दिया कि एक तो तुम घर दामाद हो, एक तो तुम यहां पर खाना खाते हो, यहीं से खर्चा लेते हो, और दूसरा तुम मेरी ही बेटी पर तशद्दुद करते हो, मेरी ही बेटी पर हाथ उठाते हो। ये कहां का उसूल है, ये कहां का इंसाफ है।
اس کے بعد عبد الرحمان کو گھر سے نکالا تو پھر بات خلا تک پہنچ گئی. لڑکی نے یہ فیصلہ کر لیا اور اس کے گھر والوں نے کہ عبد الرحمان کے ساتھ دوبارہ اپنی بیٹی کو نہیں بھیجنا, کیونکہ ان سے بہت بڑی غلطی ہو چکی تھی. ظاہر ہے طلاق جو ہے یا خلا ہے وہ ایک سیپریشن کا عمل ہے جو کہ اسلام میں انتہائی ناپسندیدہ ہے, لیکن اگر اکٹھا گزارا نہیں ہو رہا تو یہ حق پہنچتا ہے لڑکی کو بھی کہ وہ خلا لے یا پھر لڑکا اسے طلاق دے دے. لڑکی نے بظاہر خلا کا نوٹس بھیج دیا. عبد الرحمان کو مزید غصہ آ گیا, یعنی عبد الرحمان کو ریجیکٹ کر دیا گیا. عبد الرحمان کے مطابق کہ جب اس کو ریجیکٹ کیا تو اس کے بعد اسے تیش میں آیا اور اپنے ایک دوست سے پسٹل لے لیا. پسٹل لینے کے بعد وہ اپنے سسرال آیا. سسرال میں اپنی ساس اور اس کے ساتھ ساتھ جو اس کی بیٹی یعنی اس کی بیگم تھی اور اس پر تشدد کرنے کے بعد اس نے گن تان لی. جب گن تانی تو ساس آگے آ گئی, اس نے گولی چلائی. جو گولی اپنی بیوی کو ماری تھی وہی گولی اپنی ساس کو لگ گئی. ساس کو گولی لگی, آبدہ وہیں پر زمین پر ڈھیر ہو گئی. اس کے بعد اس کی گردن پہ فائر کیے گئے, تقریباً 6 فائر کیے. عبد الرحمان کو غصہ اس قدر تھا کہ وہ موٹر سائیکل پر آیا اپنے ایک دوست کے ساتھ اور اس کے بعد اس نے اپنی ساس پر گولیاں چلا دیں, اپنی بیوی پر گولیاں چلا دی. بیوی بچ گئی لیکن ساس دم توڑ گئی. ساس کو ہاسپٹل لے جایا گیا. ہاسپٹل لے جاتے راستے میں ہی اس کا دم نکل گیا. اس واقعے کی ایف آئی آر رجسٹرڈ ہو گئی. ایف آئی آر میں موقف اختیار کیا گیا کہ لڑکا جو ہے عبد الرحمان اس کے ساتھ شادی کی تھی لیکن وہ میری بیٹی پر تشدد کرتا تھا اور انتہائی تشدد کرتا تھا. اس کے بعد ہم نے خلا کا فیصلہ کیا. بیٹی نے خلا کا نوٹس بھجوایا. عبد الرحمان کو غصہ آیا. اس کے بعد وہ پسٹل لے کے ہمارے گھر آیا اور گھر میں داخل ہوتے ہی, دروازے میں داخل ہوتے ہی اس نے فائر کر دیا. ساس آگے آئی اور اس کی جان چلی گئی. یہ ایف آئی آر تھانہ فیکٹری ایریا فیروز والا میں رجسٹرڈ ہے. شیخو پورہ کی یہ حدود ہے جہاں پر یہ مقدمہ رجسٹرڈ ہوا. اس مقدمے کو رجسٹرڈ ہوئے تقریباً 1 مہینہ گزر چکا ہے. 1 مہینہ ہونے کے باوجود ابھی تک پولیس اس ملزم کا سراغ لگانے میں ناکام رہی ہے. جب ان کی اہل خانہ سے بات ہوئی ہماری تو اہل خانہ کا کہنا تھا کہ پولیس کے پاس جاتے ہیں, پولیس ہمیں کل کا ٹائم دیتی ہے, 2 دن کا ٹائم دیتی ہے, 4 دن بعد بلاتی ہے. ہم چکر لگا کے آدھے رہ گئے ہیں. اس کیس کا مدعی ایک دوسرا داماد بنا ہے اور اس کا کہنا ہے کہ اسے بھی دھمکیاں دی جا رہی ہیں. پولیس ان دھمکیوں کا مقدمہ درج نہیں کر رہی. پولیس اس کے خلاف کارروائی نہیں کر رہی. بظاہر دیکھا جائے تو عبد الرحمان نہ تو کسی منسٹر کا بیٹا ہے, نہ ہی کسی بڑے افسر کا بیٹا ہے, نہ ہی اس کے لمبے ہاتھ ہیں, بلکہ وہ تو خود بے روزگار ہے, لاچار ہے, بے بس ہے. لیکن اس کے باوجود ہماری پولیس, شیخو پورہ پولیس جو ہے وہ ہاتھ پہ ہاتھ دھرے بیٹھی ہے اور یہ پوری فیملی انصاف کی منتظر ہے. تقریباً 1.5 ماہ ہو چکا ہے, مقدمہ درج ہوئے 1 ماہ گزر گیا ہے, لیکن اس کے باوجود ابھی تک ملزم گرفتار نہ ہو چکا ہے. اہل خانہ کا کہنا ہے کہ یہ دہائی ہے, یہ سب سے بڑا سسٹم ہمارا قصوروار ہے کہ ہمیں آج تک انصاف نہیں ملا. ابھی تک عبد الرحمان آزاد گھوم رہا ہے. مقدمے کی پیروی کرنے والے جو لوگ ہیں, مدعی ہیں, وہ پریشان ہیں اور ان کو مزید پریشان پولیس کر رہی ہے. ہماری پولیس کے پاس آخر ایسی کون سی گیدڑ سنگھی ہے کہ جب کسی کو پکڑنے میں آئے تو پکڑ لیتی ہے اور جب کسی کیس پر توجہ نہ دی جائے تو اس کو کھلے عام دندنانے کے لیے چھوڑ دیتی ہے. پولیس کب ٹھیک ہوگی, کب ہمارا یہ نظام ٹھیک ہوگا اور کب آبدہ کو انصاف ملے گا؟ اور ایسی بہت سی آبدائیں آج بھی انصاف کی منتظر ہیں. وہ اپنی دہلیز پر بیٹھی ہیں, وہ تھانے کی دہلیز کا چکر لگا کے ان کی جوتیاں گھس گئی ہیں, لیکن انصاف نہیں مل رہا. ان کو انصاف کون دے گا؟ یہ ریاست دے گی جو ماں کے جیسی ہے؟ کیا یہ پولیس دے گی کہ جو بدحال ہو چکی ہے, جس کا سسٹم جو ہے وہ بری طرح ناکام ہو چکا ہے؟ پولیس بہت سے اچھے کام کرتی ہے لیکن اس کے باوجود جب ایک ملزم دندناتا پھرتا ہے تو مدعی کو پھر وہ دھمکیاں لگاتا ہے. اور بہت سے ایسے کیسز ہیں کہ جہاں پر مدعی نے مجبوری کے طور پر صلح کی کیونکہ اسے دھمکیاں دی جاتی رہیں اور مدعی نے اپنی ہار تسلیم کی کیونکہ وہ اتنا اس قابل نہیں تھا کہ وہ مد مقابل کھڑا ہو سکے. تو ایسا ہی آبدہ کا حال ہے کہ آبدہ ابھی بھی انصاف کے منتظر ہے. اس کی بیٹی جو اب ظاہر ہے کہ اس عبد الرحمان کے ساتھ ہرگز نہیں جائے گی, وہ انصاف کی طلبگار ہے کہ ان کو انصاف کون دے گا. اگر اسی طرح ہوتا رہا تو پھر عنقریب ایک اور لاش اٹھانی پڑے گی. اور اہل خانہ کا کہنا ہے کہ یہ ہمارے قدم لرز جاتے ہیں اور ہم چھپ چھپ کر زندگی گزار رہے ہیں جبکہ ہمارا ملزم جو ہے وہ آرام سے باہر گھوم رہا ہے. پولیس تھانہ فیکٹری ایریا شیخو پورہ اس کے خلاف کارروائی نہیں کر رہی. ایس ایچ او سے جب بات ہوئی تو اس کا کہنا تھا کہ اگلے 5 دن میں ہی ملزم گرفتار ہو جائے گا. 5 دن میں ملزم گرفتار نہ ہوا. آج اس بات کو بھی 15 دن ہو چکے ہیں لیکن ملزم ابھی بھی گرفتار نہیں ہوا. آخر وجہ کیا ہے کہ اس کو انصاف کب ملے گا اور ہمارا یہ نظام انصاف کب ایسی بیواؤں کو,
ایسے بے سہارا لوگوں کو انصاف دے گا کہ جن کے پیچھے کوئی ہاتھ اور کوئی سفارش نہیں ہوتی۔ طارق بزمی کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔